خوش آمدید اصحاب محترم رسانه، خبرنگاران محترم پاکستانی، برادران عزیزم که در این نشست حضور دارید، خدمت شما خیلی مقام عرض می‌کنم. جلسه امروز موضوعی که براش در نظر گرفتیم یک نشست مطبوعاتی هست در مورد یک مسابقه بزرگ بین المللی با موضوع قرآن کریم. मैं आप तमाम साथी ब्रदर को इस महफिल में खुशामदीद कहता हूँ। आज की जो महफिल है वो एक बैनुल-अक़वामी सतह की महफिल है कि जो इससे आपके सहाफ़त के मौजूद से मुताल्लिक़ है और इसमें कुरान करीम के मुकाबले के हवाले से प्रोग्राम मुनक़िद किया जा रहा है। قبل از شروع این نشست مطبوعاتی لازم می‌دونم که از آقای اصغرجتویی مدیر محترم گروه خبرنگاران و جناب آقای دکتر مشکی رایزن محترم فرهنگی جمهوری اسلامی ایران در پاکستان که در این جمع حضور پیدا کردن و انشاءالله از بیاناتشون هم استفاده خواهیم کرد تشکر کنم. इससे पहले कि इस महफिल का बाकायदा आगाज़ की जाए, मैं सबसे पहले जनाब जतोई साहब जो कि प्रेस क्लब के सदर हैं और जनाब मजीद मुश्की साहब सकाफ़ती काउंसलर इस्लामी जमहूरियत ईरान का शुक्रिया अदा करता हूँ कि जो इस महफिल में मौजूद हैं और हम उनके जो गुफ्तगू है उससे भी इस्तेफादा करेंगे। علاقمندان و من از بیانیه رو به اصطلاح از روی متن خود بیانیه میخونم. دوستان از این متن میتونن استفاده بکنن برای نشر و انتشار در فضاهای مختلف، چون کار قرآنی هست و در ماه مبارک رمضان هم بناس اتفاق بیفته. خواهشم این هستش که همه عزیزان حد اکثر تلاشش خودشون رو برای انتشار خبر این نشست خبری به کار بگیرن. انشاءالله خداوند شما و زندگیتون برکت عنایت بفرمایید. मैं आपके सामने बयानिया को पढ़ रहा हूँ और क्योंकि ये प्रोग्राम जो है वो माह रमज़ान मुबारक के हवाले से है कि उसमें इससे इस्तेफादा किया जाएगा, लिहाजा मेरी आपसे दरख्वास्त होगी कि इस बयानिया के मुताबिक आप जो है वो अमल करते हुए माह रमज़ान मुबारक में जो है इसको भरपूर तौर पे कवरेज दें। مفتخر هستیم که در اینجا گرد هم آمدیم که آغاز 5مین دوره مسابقات بین المللی قرآنی اقرأ رو به شما عزیزان اعلام کنیم. मैं ये बताते हुए खुशी महसूस करता हूँ कि ये हमारा 5वां जो बैनुल-अक़वामी मुसाबक़ात का दौरा है कि जो कुरान करीम के हवाले से है और इसमें हम जो है जमा हैं, ये हमारे लिए बाइज़ खुशी है। شبکه سحر اردو شبکه تلویزیونی هست که محدوده پوشش جغرافیاییش برای شبه قاره به خصوص کشور مسلمان و برادر پاکستان هست و این مسابقه قرآنی از این شبکه برای 5مین سال متوالی به صورت بین المللی برگزار میشه. ईरान का टेलीविज़न शहर वो टेलीविज़न है कि जो जोग्राफियाई हुदूद के हवाले से जो है वो मशरक़ वस्ता बिलख़ुसूस इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान को कवरेज देता है। این رویداد بزرگ قرآنی در ماه مبارک رمضان سال 1446 یعنی امسال هجری قمری برابر با سال 2025 میلادی برگزار میشه. ویژه برادران هست و با هدف ترویج فرهنگ قرآنی و شناسایی استعدادهای برجسته در زمینه تلاوت قرآن کریم
و ایجاد یک پیوند عمیق بین دوستداران قرآن کریم طراحی شده. ये प्रोग्राम जो कि इस दफ़ा तश्कील दिया गया है, ये इस साल यानी जो है वो 2025 जो कि शमसी एतबार से 1403 जो शमसी के मुतरादिफ है, इसमें रमज़ान मुबारक का ये प्रोग्राम जो है वो होगा। और इसमें हमारा जो हदफ है वो ये है कि जो इस्लामी हमारा मकसद वो कुरान करीम के हवाले से नौजवान नस्ल को रोशनास करवाना है। همونطور که عرض کردم هدف این مسابقه شناسایی استعدادهای برجسته در زمینه تلاوت هست و شرکت در این مسابقه برای همه علاقمندان از سراسر جهان آزاد هست و تنها شرط اساسیش تسلط به زبان اردوست. ये जिस तरह के बयान किया है, इस मुसाबके इस जो मुकाबले का प्रोग्राम है ये कुरान करीम पर तसल्लुत रखने वाले उन अफराद के बारे में है कि जो कुरान करीम को अच्छे अंदाज से पढ़ सकते हैं और इसमें उमूमी लोग शिरकत कर सकते हैं। सिर्फ उनकी लिए शर्त ये है कि वो उर्दू ज़बान जानते हों। از ابتدای تأسیس این مسابقه و این برنامه به صورت خاص عرض کردم برای اردو زبانان و به ویژه برادران و خواهران هندی و پاکستانی طراحی شده. همینطور اردو زبانانی که در سایر کشورهای مختلف زندگی میکنند هم طبق شرایط اعلام شده میتونن در این مسابقه شرکت کنند. जैसा कि बयान किया है, ये प्रोग्राम जो है उर्दू ज़बान जानने वालों के लिए जो कि पाकिस्तान में रहने वाले हैं या हिंदुस्तान में रहने वाले हैं या दुनिया के किसी भी दूसरे मुल्क में रहने वाले हैं लेकिन उर्दू ज़बान जानते हैं, उनके लिए तश्कील दिया गया है। और उसकी जो शराइत बयान की गई है, उन्हीं शराइत के साथ अगर वो उर्दू ज़बान जानते हैं तो वो इसमें शिरकत कर सकते हैं। شرایط شرکت در این مسابقه بین المللی تلاوت قرآن این هستش که متقاضیان باید فایل صوتی خودشون رو از تلاوتی که انجام میدن از سوره مبارکه قدر بدون استفاده از افکت های صوتی و حتی اکثر با زمان 5 دقیقه به این شماره‌ای که عرض میکنم از طریق واتساپ ارسال میکنن. इसके लिए ये शर्त है कि जो लोग इस प्रोग्राम में इस मुकाबले में शिरकत करना चाहते हैं वो सूरह कद्र की तिलावत को इस दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे जो आपको बताऊंगा इस पर बगैर किसी जो है वॉइस इफेक्ट के उसको इरसाल करें। شماره تلفن رو که خدمتتون عرض میکنم این شماره است که از طریق واتساپ بعد فایل های صوتی براش ارسال بشه. شماره من بخونم به شما. خب میشه 00989108945 شما از روش دوباره بخون براشون تو اردن بخونید. ये देखिए डबल 6989108994335 फिर नोट कीजिएगा 0098910894335 من مجددا چند بار تکرار میکنم در طول برنامه که دوستان این رو در خبرها که میخوان ذکر بکنن چون این شماره تلفن مهمه حتما باید سیو بشه که ارسال بکنن. मैं प्रोग्राम के दौरान इसे दोबारा रिपीट करूंगा ताकि आप लोग इसे सेव कर लें क्योंकि इत्तबात के लिए और ये जो आपको बताया है वीडियो भेजने के लिए ये ज़रूरी है। این مرحله ورودی مسابقه زنده قرآنی هست و بعد از بررسی افراد منتخب برای شرکت
در مرحله اصلی دعوت خواهند شد. ये प्रोग्राम जो है लाइव होगा और इसमें वो अफराद के जो कुरान करीम के मुकाबले में शिरकत करेंगे उन मुंतखब अफराद का चुनाव होगा इसमें. این مسابقه 3 مرحله داره. در مرحله اول قاریان منتخب هر شب آیات تعیین شده رو تلاوت و ارسال میکنن و این مرحله تا شب 24 ماه مبارک رمضان ادامه خواهد داشت. इस प्रोग्राम के 3 मराइल होंगे. पहले मरहले में कुरान करीम के कुर्रा जो मुतय्यन करदा आयात हैं उनकी तिलावत करेंगे और ये प्रोग्राम जो है 24 रमज़ान मुबारक तक जारी रहेगा. در مرحله نیمه نهایی 15 نفر از قاریان برتر که بیشترین امتیاز رو کسب کرده باشند در رقابت زنده در شبکه تلویزیونی به صورت لایو شرکت میکنند و این مرحله 5 روز ادامه خواهد داشت. दूसरे मरहले में 15 वो कुर्रा के जो इस मुकाबले में मुमताज नंबरात के साथ कामयाब होंगे उनके दरमियान लाइव मुकाबला होगा और ये मुकाबला जो है वो चंद दिन जारी रहेगा. در مرحله نهایی و پایانی که در عید سعید فطر برگزار میشه 5 قاری برتر با اجرای تلاوت‌های خودشون برای کسب رتبه‌های برتر به رقابت می‌پردازند. और आखिरी जो मरहला होगा जो कि ईद उल फितर तक जारी रहेगा उसमें 5 कुर्रा के जो इस मुसाबके में इस मुकाबले में जो मुमताज़ मकाम हासिल कर पाएंगे उनके दरमियान मुकाबला होगा और वो बाद वाले मरहले के लिए मुंतखब होंगे. علاوه بر پاداش معنوی این مسابقه و ارزشمند این مسابقه که رضایت و رضوان حضرت تعالی رو به دنبال خواهد داشت، یک جوایز نقدی هم برای این مسابقه و نفرات برترش مشخص و معین شده که تقدیم نفرات برتر میشه. इस प्रोग्राम में शिरकत करने वाले अफराद के लिए जहां एक मानवी इसका मकाम मंजिलत है कि खुदावंद मुताल की बारगाह में ये उनका आम जो है बाइस सवाब होगा, वहाँ उनको एक कीमती इनाम जो कि अभी मुय्यन किया गया है वो भी उनको पेश किया जाएगा. نفر اول این مسابقات و برنده اصلی این مسابقات 3000 یورو، نفر دوم 2000 یورو و نفر سوم 1000 یورو به عنوان جایزه دریافت خواهند کرد. इस प्रोग्राम में इस मुकाबले में पहले नंबर वाले शख्स के लिए 3000 यूरो होंगे, दूसरे नंबर वाले के लिए 2000 यूरो और तीसरा नंबर हासिल करने वाले के लिए 1000 यूरो दिए जाएंगे. امسال هم مثل سالهای گذشته اساتید و قاریان برجسته‌ای برای داوری این برنامه در این برنامه زنده تلویزیونی حضور دارند. गुज़िश्ता सालों की तरह इस साल भी इस प्रोग्राम में लाइव प्रोग्राम में मोतबर शख्सियात कुर्रा के जो कि आलमी सतह पे मोतबर हैं वो इस प्रोग्राम में बतौर जज शिरकत करेंगे. پاکستان کشور برادر و مسلمان خودمون 2 شخصیت قرآنی برجسته دعوت شدن. पाकिस्तान जो कि हमारा इस्लामी बरादर मुल्क है इससे 2 कुर्रा जो है वो मुंतखब हुए हैं. استاد سید صداقت علی از شاگردان مرحوم استاد عبدالباسط که یک شخصیت قرآنی برجسته در سطح بین المللی شناخته میشن و به عنوان سفیر صلح و امنیت پاکستان فعالیت دارند. पहले जो है वो सैयद सदाकत अली हैं कि जो उस्ताद कारी बासत साहब के शागिर्द हैं और बैनुल-अक़वामी सतह पर शोहरत रखते हैं और आलमी अमन के हवाले से भी
और इस्लामी वहदत के हवाले से भी जो है वो अपनी शनाख्त रखते हैं. همینطور استاد وجاهت رضا قاری بین‌المللی پاکستان هم به عنوان داور دوم در این برنامه حضور خواهند داشت. दूसरे नंबर के जो जज होंगे वो कारी वजाहत साहब होंगे कि जो पाकिस्तान के सतह पे इंतहाई मुअज़्ज़ज़ और इंतहाई पहचान रखने वाले कारी मोहतरम हैं. از کشور هندوستان هم دو قاری و استاد گرانقدر همراه ما هستند. استاد سید مجتبی رضوی حافظ کل قرآن و دارای مدارک عالی در علوم قرآنی. और हिंदुस्तान से भी दो अजीम कुर्रा इस प्रोग्राम में बतौर जज शिरकत करेंगे, जिनमें से पहले जो हैं वो कारी मुज्तबा रज़वी हैं कि जो इस प्रोग्राम में शिरकत करेंगे और वो भी वहदत के हवाले से इंतहाई जो है वो शनाख्त रखते हैं. همینطور استاد عزادار عباس خان بنیانگذار این برنامه که سالها در زمینه آموزش قرآن و برگزاری اردوهای قرآنی در کشور هند فعالیت داشته. عزادار عباس خان और दूसरे जो हैं आज़ादार अब्बास खान साहब हैं कि जो कारी इंतहाई जो है वो मुअज़्ज़ज़ कारी हैं हिंदुस्तान के, और इस प्रोग्राम की तशकील के हवाले से वो उनकी बड़ी खिदमत हैं, वो भी इसमें बतौर जज शिरकत करेंगे. امسال علاوه بر بخش برادران ما یک مسابقه ویژه خواهران هم در این برنامه شبکه سحر اردو برگزار خواهیم کرد. इस साल जहां बरादरान के लिए ये प्रोग्राम मुनक़िद होगा, वहां इस प्रोग्राम के साथ साथ ख्वातीन के लिए भी एक प्रोग्राम मुनक़िद किया जाएगा. 15 پرسش قرآنی مطرح خواهد شد و هر 2 روز یک سوال مطرح می شود. یعنی برای 30 روز ماه مبارک رمضان هر 2 روز یک پرسش، جمعاً 15 پرسش قرآنی برای خواهران ارائه خواهد شد و شرکت کنندگان میتونن پاسخهای خودشون را از طریق همین شماره تلفنی که عرض کردم ارسال بکنن و 5 نفر اول تا پنجم از برندگان خواهران خواهند. هر 2 روز یک سوال میشه 15 سوال در کل ماه. इस प्रोग्राम में जो कि ख्वातीन के लिए होगा, हर 2 रोज के बाद एक सवाल जो है वो पूछा जाएगा, यानी कुल जो है वो 15 सवाल होंगे कि जो ख्वातीन से पूछे जाएंगे. برای خواهران هم جوایز نفیس و قابل توجه نقدی در نظر گرفته خواهد شد و به اونها تقدیم خواهد شد. ये जो सवाल पूछे जाएंगे उनको भी आपने इसी व्हाट्सएप नंबर पे इरसाल करना है, और उनके लिए भी कीमती जवाइज जो हैं वो पेश किए जाएंगे, कीमती इनामात पेश किए जाएंगे. یکی از تغییرات بزرگ در این و مهم در این مسابقات در امسال این استش که اردو زبان‌هایی که در ایران زندگی می‌کنند امکان شرکت در رقابت اصلی رو ندارند و فقط اهالی هند، پاکستان و اردو زبانان خارج از ایران میتونن مسابقات شرکت. इस साल के प्रोग्राम की एक खुसूसियत ये है कि इस साल इस्लामी जमहूरियत ईरान में रहने वाले उर्दूदान शिरकत नहीं कर सकेंगे, और ये प्रोग्राम फ़कत उन अफराद के लिए है कि जो इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान या हिंदुस्तान या दूसरे ममालिक में रहते हैं, और इस्लामी जमहूरियत ईरान से बाहर रहने वाले लोगों के लिए है. همینطور تنها افرادی که از شماره تلفن بین المللی استفاده میکنن، یعنی پیش شماره ایران رو نباید داشته باشه، مجاز به شرکت در این مسابقه هست. और इसी तरह से वो अफराद के जिनके पास बैनुल-अक़वामी सतह का फ़ोन नंबर है और उसका कोड इस्लामी जमहूरियत ईरान का कोड ना हो, वो भी इस प्रोग्राम में शिरकत के अहल हैं. ما از تمامی رسانه‌های محترم حاضر در این مجلس و علاقمندان به قرآن کریم دعوت می‌کنیم تا با انتشار این خبر و همراهی در این مسیر
به گسترش فرهنگ قرآنی در سرتاسر جهان انشاءالله یاری بکنن و کمک برسونن. हम आप तमाम मीडिया के अफराद से ये दरख्वास्त करेंगे कि इस जो पुरानी सकाफत है इसकी तरवीज के लिए बैन-अक़वामी सतह पर आप हमारी मदद फरमाएं और इस प्रोग्राम को लाइव नशर करके हमें जो है वो मुआवनत फरमाएं. برای اطلاعات بیشتر میتونند علاقمندان به وبسایت شبکه رسمی شبکه سحر اردو به این نشانی که پشت سر من هست با عنوان urdu.sahartv.ir مراجعه بکنن. اطلاعات کامل در اون وبسایت وجود داره برای اینکه راهنمایی بیشتر بخوان. इसके लिए जो लोग रब्ता करना चाहते हैं वो सहर टीवी की ये जो वेबसाइट नंबर पीछे दिया गया है इस पर जो है वो रब्ता कर सकते हैं और इससे इस्तेफादा कर सकते हैं. از حضور همه شما عزیزان در این نشست خبری سپاسگزاریم و امیدواریم که این مصاحبه بتونه یک بستر ارزشمندی برای تجلیل از علاقمندان و قاریان قرآن کریم و نشر معارف قرآنی در سطح بین‌المللی باشه. आप सबका इस महफिल में शुक्रिया अदा करने के साथ उम्मीदवार हैं कि ये प्रोग्राम जो है ये तमाम कुरान कराम के चूँकि कुरान करीम की तिलावत के लिए अपनी जो वक्त पेश करेंगे उनके लिए और इस्लामी मुआरिफ की तरवीज के लिए एक प्लेटफॉर्म करार पाएगा. در ادامه از برادر عزیز و استاد ارجمندم جناب آقای دکتر مشکی رایزن محترم فرهنگی جمهوری اسلامی ایران در پاکستان که افتخار دادن در این جلسه خدمتشون باشیم خواهش میکنم که با بیانات خودشون در خصوص موضوع بحث امروز ما رو مستفیض بفرمایند و اگر سوالاتی بعداً دوستان داشتن من در خدمتشون هستم. मैं आखिर में जनाब मिश्की साहब सकाफती काउंसलर इस्लामी जमहूरिया ईरान का से दरख्वास्त करता हूँ कि वो आज के इस प्रोग्राम के हवाले से हमें मुस्तफ़ीद फरमाएं.